वेलकम बैक। कराची में इस वक्त वजीर आला सिंध मुराद अली शाह न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आइए आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। भी बड़ी सख्त नजर रखे हुए हैं। तकरीबन 3.5 लाख या उससे कुछ ऊपर क्यूसिक पानी गुड्डू बराज पे आ चुका है। ये कोई सुलेमान पे जो बारिशें होती हैं या ऊपर से जो पानी आना है वो जब ऐड होगा, फिर यहाँ पे मंगला डैम की स्पिलवे खोल दी। ये चीज़ें भी हमारी नज़र में है कि एक और इम्तिहान ये भी होगा कि सेफली जो दरिया सिंध का पानी है उसको समंदर तक पहुँचा दिया जाए। तो ये जो हमारे पास अभी थ्रेट्स हैं, मैं आपको बता रहा हूँ, इस वक्त जो एक ब्रीच LBOD में है उसको बंद करने के लिए, और मैं खुद उधर गया था जब परसों, तो वहाँ पे कोई तरीका नहीं था पहुँचने का। मैंने भी हेलीकॉप्टर से सिर्फ व्यू लिया था उसका, और फिर कश्तियों में हमने वहाँ पे सैंड बैग्स पहुँचाई हैं। उधर जो एक्सपर्ट्स होते हैं जो कि ये ब्रीचेस बंद करते हैं, उन लोगों को कश्तियों में पहुँचाया, और जो और मटेरियल की ज़रूरत होती है वो सब सारा उधर उनको दिया। तो ये सारी इश्यूज थे जो हम देख रहे हैं। आप यही पूछेंगे कि भाई आगे क्या। हम फेडरल गवर्नमेंट के साथ मिलके काम कर रहे हैं। आपको पता है पूरे सिंध के लिए हम प्रोजेक्ट्स में चाह रहे हैं कि फेडरल गवर्नमेंट और हम साथ मिलके आके काम करें। और ये एक जो कुदरती आफत आई है, जैसे हुआ था कोरोना में, हुकूमत सिंध ने, मैं कहता हूँ कि हमने वो शुरू में इनिशिएटिव लिया और सब ने हमें ज्वाइन किया, और फिर एक साथ इकट्ठे काम करके हमने कुछ कंट्रोल में लाए मामलात को, और अल्लाह ताला ने मेहरबानी की। मेरे ख्याल है इस वक्त भी उसी किस्म की यूनिटी की ज़रूरत है। मैं बिल्कुल क्लियर कहूँगा, चाहे जो कुछ भी, मुझे पता है कि एज आई एम स्पीकिंग हियर, मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो कुछ दोस्त हमारे कहीं जाके क्रिटिसिज्म कर रहे होंगे कि ये नहीं मिला, फलाना नहीं मिला। मैं कहूँ कि जी वो अपना काम करें, लेकिन मैं फेडरल गवर्नमेंट से यही रिक्वेस्ट करूँगा कि जिस कोऑपरेशन के, जिस यूनिटी का मुजाहरा हमने कोविड में किया, जैसे मैंने कहा सिंध गवर्नमेंट ने जो स्टेप्स लिए बाकियों ने उनके साथ दिए, इसमें भी वो सिंध हुकूमत जो स्टेप्स ले रही है उसके साथ चले। मैं इसी तरह से आपको बताना भी चाहता हूँ, बड़ी क्रिटिसिज्म वगैरह होती है। इस वक्त जो हमारे एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट्स हैं कराची शहर के लिए, मैंने उनकी ये लिस्ट अभी थोड़ी देर पहले बैठ के आज सुबह मैंने इनसे कहा यार ये हम बातें करते हैं, लेकिन मेरे पास एक प्रॉपर नंबर्स होने चाहिए, प्रोजेक्ट्स होने चाहिए कि मैं लोगों से को बता सकूं। मैं आपको बताऊं, इस वक्त हम जिसमें कुछ प्रोजेक्ट्स में, जैसे पहले ही प्रोजेक्ट इसमें लिखा हुआ है K4 वाला, K4 में फेडरल गवर्नमेंट हमारे साथ है। जो इस वक्त इन्वेस्टमेंट टोटल हमारी कराची के करंट प्रोजेक्ट्स, ये नहीं कि इस साल ये इन्वेस्टमेंट हो जाएगी और इसी साल खत्म होंगे, लेकिन इस वक्त कराची में 802 अरब रुपए के प्रोजेक्ट्स हैं एट डिफरेंट स्टेजेस, कुछ एग्जीक्यूशन में और कुछ प्लानिंग के एडवांस स्टेज पे। ये वो नहीं है कि अभी, इसके अलावा बहुत सारे जिनकी अभी सिर्फ इनिशियल काम हुआ है, लेकिन ये वो प्रोजेक्ट्स हैं जिनकी फिजिबिलिटीज तैयार हैं, कुछ फाइनेंसिंग स्टेज पे हैं, कुछ एग्जीक्यूशन स्टेज पे हैं। मैं आपको बड़े बड़े बता दूं, ये K4 का प्रोजेक्ट मैंने बताया, सिर्फ वाटर सेक्टर में वाटर सप्लाई के लिए 110 अरब से ऊपर के प्रोजेक्ट हैं, जिसमें K4 का फाइनल कॉस्ट जो हम सोच रहे हैं स्टैंड अलोन वो 60 अरब के लगभग होगा। और ये चीजें भी हमारी नजर में है कि एक और इम्तिहान ये भी होगा कि सेफली। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह इस वक्त न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए उनका कहना था कि अगस्त में रिकॉर्ड बारिशें हुई हैं। सबसे ज्यादा बारिश मीरपुर खास में हुई। उमरकोट, बदीन, सागर में सैलाब जैसे मनाजिर देखने में आए हैं। जूही में 2,40,000 लोग बारिशों से मुतासिर हुए। 1,640 घरों को नुकसान पहुंचा और कच्चे मकानात तबाह हो गए। वजीर आला सिंध ने मजीद कहा कि बारिशों और नुकसान से सिंध भर में 101 अफराद जाँ बहक हुए हैं।
اور یہاں موسم کی صورتحال شامل کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ محکمہ موسمیات نے اگلے 2 دنوں تک مزید بارشوں کی پیش گوئی کر دی ہے۔ اس حوالے سے محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر ڈاکٹر خالد ملک نے JNN نیوز سے خصوصی گفتگو کی ہے، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ 2 دنوں سے جاری بارش کا سلسلہ تو تھم گیا ہے، لیکن اب بھی شہر اقتدار میں کہیں ہلکی پھلکی بوندا باندی ہو رہی ہے، کہیں جو ہے بادلوں کی اٹکیلیاں ہے تو کہیں سورج کی آنکھ مچولی جا رہی ہے۔ اس وقت میں محکمہ موسمیات میں موجود ہوئے، میرے ساتھ ڈائریکٹر ڈاکٹر خالد صاحب موجود ہیں، ان سے مزید جانتے ہیں۔ سر مجھے بتائیں کہ بارشوں کا یہ جو سلسلہ ہے یہ کب تک جاری رہے گا اور ملک کے کون کون سے علاقوں میں یہ بارش جو ہی ہوگی؟ یہ جو سپیل ہے اس کا زیادہ تر فوکس پنجاب پہ ہے، اور یہ آج کا دن اور کل کا دن پنجاب کے ناردرن اور سینٹرل ایریاز پہ رہے گا، اور ہفتے والے دن یہ ساؤتھ کی سائڈ پہ موو ہو جائے گا۔ ان 2 دنوں میں اس نے جو زیادہ رین دینے کے چانسز ہیں وہ راولپنڈی، اسلام آباد، لاہور، سرگودا، فیصل آباد، سیالکوٹ، گجرانوالہ، ان ایریاز پہ رہے گا، اور سیٹرڈے والے دن یہ تھوڑا سا نیچے جاتا ہوا پھر ساہیوال، اوکاڑا، حافظ آباد، ملتان، باول نگر، باولپور، ہارون آباد، ان ایریاز میں رین دے گا۔ اس سپیل کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بہت زیادہ ہیوی شاورز نہیں ہیں، اس میں یہ ماڈریٹ قسم کی رین ہوگی، اور اس سے کوئی ایسا خطرہ نہیں ہے جس سے ہم یہ کہیں کہ ندی نالوں میں طغیانی آئے گی یا دریاؤں کی پوزیشن جو ہے وہ سیلابی اختیار کرے گی۔ ایک ماڈریٹ سا سپیل ہے، اور امید ہے کہ یہ 3 دن کے بعد ختم ہو جائے گا۔ سر ہم نے دیکھا کہ خیبر پختونخوا میں بارشوں نے بڑی تباہ کاریاں کی، تو وہاں کے متعلق کیا کہیں گے؟ وہاں پر بھی بارش کا امکان ہے؟ ابھی آج بھی آپ کے جو ناردرن ایریاز ہے، جس میں اسپیشلی کالام ہے، مالم جبہ ہے، ہزارہ، مانسیرہ ہے، اور چترال تک ہے، وہاں پر رین آج بھی ہے، لیکن آج وہ رین وہاں پہ ختم ہو جائے گی، اور یہ تھوڑا سا اور ایسٹ سائڈ پہ موو کرتا ہوا آپ کے جو جی بی ہے اس جی بی میں آ کے گپس اور بگلول، ان ویلیز پہ جو ہے وہ ہٹ کرے گا اور وہاں پہ رین دے گا، لیکن اس کی شدت اتنی زیادہ نہیں ہوگی جس کی وجہ سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو کیچمنٹ ایریاز ہیں انڈس میں اس میں کچھ زیادہ رین ہو۔ بہت شکریہ سر۔ یہ تھے ہمارے ساتھ ڈاکٹر خالد صاحب، جن کا یہ کہنا تھا کہ کل سے شروع ہونے والا بارشوں کا جو نیا سپیل ہے وہ ٹیوزڈے یعنی منگل تک جاری رہے گا۔ جی بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ یہاں آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں، وائلڈ لائف مینجمنٹ بورڈ کی کارروائی، جناح گارڈن کے علاقے سے نایاب نسل کا پینگولین قبضے میں لے لیا گیا۔ پینگولین کو OLX پر بیچا جا رہا تھا۔ یہاں آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں، وائلڈ لائف مینجمنٹ بورڈ کی کارروائی، جناح گارڈن کے علاقے سے نایاب نسل کا پینگولین قبضے میں لے لیا گیا۔ پینگولین کو OLX پر بیچا جا رہا تھا۔ تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے عثمان مغل سے۔ جی عثمان۔ جی بالکل، یہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں وائلڈ لائف مینجمنٹ بورڈ نے ایک بڑی کارروائی کی ہے کہ جناح گارڈن کے قریب سے نایاب نسل کا پینگولین جو ہے وہ قبضے میں لے لیا گیا، اور پینگولین کو OLX پر جو وہ بیچا جا رہا تھا، جبکہ وائلڈ لائف مینجمنٹ جو بورڈ تھا اس نے مرگلہ ہل نیشنل پارک جو وہ اس کو قبضے میں لینے کے بعد وہاں جو ہے چھوڑ دیا، اور اس حوالے سے جو وائلڈ لائف مینجمنٹ کا بورڈ ہے اس کا یہ کہنا ہے کہ پینگولین دنیا بھر میں جو ہے وہ معدومیت کا جو ہے شکار ہو چکے ہیں، جبکہ اس کا گوشت جو ہے وہ کورونا وائرس کے دوران جو ہے وہ $300 میں جو وہ فروخت کیا جا رہا تھا، جبکہ اس کی جو 80% آبادی ہے وہ ختم ہو چکی ہے، اور اس کا گوشت جو ہے وہ دیگر ادویات کے اندر بھی جو ہے استعمال کیا جا رہا تھا، لیکن اس کے خلاف جو ہے بڑی کارروائی جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ جی بہت شکریہ عثمان اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ رکن سندھ اسمبلی فریال تالپور کے خلاف نااہلی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ فریال تالپور کے وکیل کی مصروفیت کے باعث عدم پیشی پر سماعت 9 ستمبر تک ملتوی کر دی گئی۔ الیکشن کمیشن میں پیپلز پارٹی کی رہنما رکن سندھ اسمبلی فریال تالپور کے خلاف نااہلی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی۔ فریال تالپور کے وکیل کی مصروفیت کے باعث جونیئر وکیل نے سماعت ملتوی کرنے کی استدعا کر دی۔ جونیئر وکیل نے استدعا کی کہ فریال تالپور کے وکیل فاروق ایچ نائک مصروفیت کے باعث آج پیش نہیں ہو سکے۔ کیس کی سماعت کے دوران ممبر الیکشن کمیشن ارشاد کیسر نے کہا کہ اس کیس میں مزید تاخیر نہیں کر سکتے۔ الیکشن کمیشن نے آئندہ سماعت پر دلائل طلب کرتے ہوئے کیس کی سماعت 9 ستمبر تک ملتوی کر دی۔ ملک بھر میں ہونے والی طوفانی بارشوں اور سیلابی صورتحال نے تباہی مچا دی، جبکہ دریاؤں، ندی نالوں میں طغیانی سے کھڑی فصلیں تباہ، سڑکوں اور پلوں کو شدید نقصان پہنچا۔
खैबर पख्तूनख्वा में तूफानी बारिशों ने मट्टी के तोदे, छतें गिरने, पानी में बह जाने और मुख्तलिफ हादसात के नतीजे में 25 से ज़ायद अफराद जाँ बहक जबकि मुतादिद जख्मी हो गए हैं। बारिशों से सैलाबी सूरत हाल के बायस नौशहरा और चारसद्दा में दरियाओं के करीब आबाद कई देहात खाली करा लिए गए जबकि सयाहों को निकाला जा रहा है। डिप्टी कमिश्नर नौशहरा मीर रजा ने इलाके में अलर्ट जारी कर दिया और दरियाए काबुल के किनारे पर आबादी में रिहाइश पजीर लोगों को दूर रहने की हिदायत की गई है। दरियाए सवात के सैलाबी रहले में 3 अफराद डूब चुके हैं जिनमें से एक की मैयत बरामद जबकि दीगर 2 की तलाश जारी है। डूबने वालों में एक पुलिस एहलकार भी शामिल है। और यहाँ आपको बताएं कि इस्लामाबाद के पिम्स अस्पताल की बेहिस इंतजामिया लोगों की जानों से खेलने लगी है। कैंसर की मरीजा को बेड ना मिला, मौत मिल गई। डॉक्टर ने मौकफ अपनाया कि ऑन्कोलॉजी वार्ड में बेड बुक है, मरीजा को नहीं मिल सकता। मजीद जानते अपने नुमाइंदा उस्मान मुगल से। जी उस्मान, तफसीलात बताइएगा। जी बिल्कुल, इस्लामाबाद के सबसे बड़े अस्पताल पिम्स के अंदर इंतजामिया की बेहिसी के बायस जो वो एक कीमती जान जो वो तय हो चुकी है। कैंसर के मरीजा को बेड न मिलने के बायस जो वो मौत की वादी में धकेल दिया गया है। और इस हवाले से जो मरीजा के लवाकिन थे उनका ये कहना है कि बेड तलब करते हैं लेकिन इंतजामिया की जानिब से जो वो किसी किस्म का कोई जवाब जो है नहीं दिया गया। और लवाकिन का मजीद ये भी कहना है कि 2 दिन से अस्पताल की इंतजामिया के आगे हाथ जोड़ते लेकिन मरीजा को बेड जो वो नहीं दिया गया। यही कहा जा रहा था कि मरीजा को जो है वो बेड नहीं दे सकते क्योंकि अस्पताल के अंदर जो वो इस वक्त बेड मौजूद नहीं है, जबकि इंतजामिया की जानिब से मंजूर नजर अफराद को बेड जो उनके नाम पर जो वो बुकिंग भी करवाई गई है, जबकि इंतजामिया की जानिब से ये जवाब दिया गया कि अस्पताल के अंदर जो वो बेड मौजूद नहीं है लेकिन जो एक पूरा वार्ड मुकम्मल तौर पर खाली है जिसकी एक वीडियो जो वो भी वायरल हुई है लेकिन अभी तक जो वो किसी किस्म की कार्रवाई नहीं की जा सकी। जी बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। कोरोना की शिद्दत में कमी आने के बाद हुकूमत पाकिस्तान के अहकामात के तहत तालीमी इदारे खोलने और SOPs पर अमल करने के हवाले से गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल सिब्बी में मुख्तलिफ स्कूलों के प्रिंसिपल को ट्रेनिंग दी गई। मजीद तफसीलात जानते हैं सिब्बी से नुमाइंदा JNN हजूर बख्श से। जी हजूर, आगाह कीजिएगा। I know the people of America are